جو फेक न्यूज़ भी होती है वो इम्पैक्ट देती है। जब हम बातें करते हैं किसी को तो उसका असर होता है, और आप रोज़ पढ़ते हैं सोशल मीडिया पे ये चीज़ें। और किसी एक बंदे ने ट्वीट कर दी थी कि शाजिया मरी से 197 अरब रुपए रिश्वत के बरामद हुए, और उस बंदे ने बाद में 2 दिन के बाद कहा कि सॉरी, वो मैंने गलती से कर दी थी, वो बात सही नहीं थी। लेकिन जो तीर है वो कमान से निकल के तो बहुत दूर जा चुका था। और मैं आपको बताऊं कि जो हमारे मुआशरे का सबसे ईमानदार तबका है ना, सबसे ईमानदार तबका जो है हमारे मुआशरे का, वो सियासतदान है। ये मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत सोच समझ के मैं बता रहा हूँ कि मैं बता रहा हूँ हमारे मुआशरे का जो सबसे ईमानदार तबका है वो सियासतदान है, क्योंकि सियासतदान हमेशा नज़रों में रहते हैं। मैं कहता हूँ जो लीस्ट करप्ट कह दूँ, वैसे मैं पॉजिटिव वर्ड यूज़ करना चाहता हूँ, जो सबसे, मेरी बात सुन लीजिए, बेशक आप ना माने, अगर आपका दिल नहीं मानता तो जो सियासतदान होते हैं वो सबसे ईमानदार तबका है पाकिस्तान का। वजह उसकी ये है कि दे आर ऑलवेज इन द पब्लिक आई, और वो हमेशा लोगों के गमों में जाके तो अफसोस का इजहार करते हैं, और खुशियों में जाके मुबारकबाद देते हैं, और लोगों को हौसले देते हैं, तसल्लियाँ देते हैं। बेशक उनका मकसद वोट मांगना होता है, और वो कभी भी अकेले नहीं होते। सियासतदान कभी भी अकेला नहीं होता। देखो, जो भी सियासतदान होगा ना, हमेशा 10-20 मुश्तंडे उहदे सज्जे खब्बे नाल होंगे, और वो कभी भी अकेला नहीं होता कि कोई कम पा सके। मुझे बताइए कि जितनी प्राइवेसी सियासतदान को मैसर होती है, उसका मुकाबला किसी और से कर दें कि इतनी सियासतदान को तो कोई प्राइवेसी मैसर ही नहीं होती। वो तो चाहते ने कोई सज्जे खब्बे 4 बंदे इधर होन, 4 के इधर होन, 4। तो वो सियासतदान जो भी होगा वो तो उसकी शान के खिलाफ है कि 150 बंदा सुबह 6 बजे उसके घर आके लोग चाय पीने शुरू कर देते हैं, पराठे खाने शुरू कर देते हैं, नाश्ते करने शुरू कर देते हैं। मुझे बताएं कि हर कोई तो, और सियासतदान वाहद तबका है जो एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ करता है। कभी आपने किसी रिक्शे वाले को रिक्शे वाले पर इल्ज़ाम तराशी करते देखा, या किसी जर्नैल को जर्नैल पे इल्ज़ाम तराशी करते देखा कभी? क्या कभी किसी जज को किसी जज के ऊपर इल्ज़ाम लगाते देखा? क्या कभी किसी पुलिस के बड़े अफसरों को किसी और पुलिस के बड़े अफसर के ऊपर इल्ज़ाम लगाते देखा? तो मुझे सियासतदानों के बारे में हमेशा खुशगुमानी होती है कि दे आर बेटर पीपल। उनकी कम्युनिकेशन अच्छी होती है, उनके मूड और मिजाज अच्छे होते हैं, वो बात बिगाड़ के बना भी सकते हैं, वो हमेशा की दुश्मनियाँ नहीं डालते, वो सोल्यूशन ओरिएंटेटेड होते हैं। लेकिन हमने उनको ऐसा गंदा किया है, ऐसा गंदा किया है कि हम सियासतदानों की एक फसल तैयार करते हैं, फिर उस फसल को गंदा करके काट देते हैं। तो ये बातें मैं आपको बताऊं कि जो ब्रांड नेम है वो सियासतदान का होता है, बाकी ब्रांड नेम नहीं होते, वो जेनरिक नेम होते हैं। 4 दिन के बाद लोग उनको वैसे ही भूल जाते हैं। तो सियासतदान एक असासा होते हैं, ये एक्चुअली बादशाह इन द वेटिंग होते हैं, और इनके साथ एक पॉजिटिव आपका जो मेंटर रिलेशनशिप है किसी ना किसी के साथ होना चाहिए। लेकिन जो एंटी रिलेशनशिप है किसी और के साथ, वो नहीं होना चाहिए, जो एंटी रिलेशनशिप है। और सियासतदान की कदर करना जब ये कौम सीखेगी तो सियासी सॉल्यूशंस भी निकलेंगे। तो घर में जब हम आ जाते हैं तो घर भी एक किंगडम है, आपके घर में भी एक सरबराह है, और वो सियासतदान है। यानी जो आपके घर का सरबराह है वो भी एक सियासतदान है, और वो रिश्तेदारों से कैसी पॉलिसी बनानी है, रिश्तेदारों से किससे मिलना है, किससे नहीं मिलना, बच्चों में से किसको क्या मरात देनी है, क्या नहीं देनी, और मुलाजमों से कैसे डील करना है, मातहतों से कैसे डील करना है, ये सब सियासत है। और सियासत कोई मनफी चीज़ नहीं होती। ये हमारे मुल्क में ये जो बैशिंग होती है, इससे बड़े मसाइल होते हैं। आपको मैं बताऊं कि यहाँ
سیاستدان کا مطلب ہے غلط آدمی، یہ بنا دیا گیا ہے. اور ہمارے گھروں میں جو سیاستدان ہے، یعنی ہمارے گھر کا جو سربراہ ہے جو کہ ایک سیاستدان ہے، ہی از دا مین آن دی ٹاپ. اور ہر گھر میں ایک مین آن دی ٹاپ ہے، ہر خاندان میں ایک مین آن دی ٹاپ ہے. اور جب تک اس کی امیونٹی حاصل نہیں ہوگی، جب تک اس کی بات میں قدر و قیمت نہیں ہوگی، اور لوگ اس سے آڈا لگائیں گے، لوگ اس سے مخالفتیں بنائیں گے، لوگ اس کے ساتھ ٹسل کریں گے، کج بیسی کریں گے، کٹ جیتی کریں گے، تو ایسی گھر میں اور ایسے معاشرے میں جہاں سیاستدانوں کے ساتھ یہ کیا جاتا ہے کہ ایسے ہی ایک چھوڑ دینا چیز. ابھی آپ سوشل میڈیا پہ ہیں سب، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ کیا شازیہ مری نے جواب دیا کوئی؟ کیا اس نے کہا کہ نہیں یہ فیک نیوز ہے؟ سارا زمانہ کہہ رہا ہے کہ فیک نیوز ہے، وہ نہیں بولی. کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ وہ کیوں نہیں بولی؟ کیا مجھے بتا؟ ہر بندہ فٹافٹ کہتا ہے وہ نہیں پائن میں نہیں کیتا ہے. کہہ ہی سکتی تھی نا، وہ تو بولی نہیں. اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ کب سے سیاستدان ہے، کب سے وہ پارلیمنٹیرین ہے. ہمارے کئی پارلیمنٹیرین ہیں جنہوں نے 10 الیکشن جیتے ہوئے ہیں، شازیہ مری اس میں سے ایک ہے. اگر وہ رسپانس دیتی، دفاعیت پہ اتر آتی، تو لوگ کہتے ہیں کوئی نہ کوئی تو غلط ضرور ہوئی. پھر وہ ڈسکشن میں زیادہ انہوں نے کہا کہ نن آف مائی بزنس، نے کوئی جواب نہیں دیا. تو اس سے آپ میں سے کوئی ہوتا تو چپ رہتا، آپ میں سے کوئی ہوتا تو چپ رہتا. دیکھیں ہمارے پیشنٹ گھروں میں ہر وقت بلیم گیم کرتے رہتے ہیں نا، کہ تسی اے ظلم کیتا، تسی اے زیادتی کیتی، اور ہم جواب دینے بیٹھ جاتے ہیں، کہتے ہیں پائن میں تم جواب دینا. ٹھیک ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو پھر آپ جو ہے جواب دینے بیٹھ جائیں اور دفاعیت پہ اتر آئیں تو دوسرا اٹیک تیز کر دے گا. وہ کہے گا آپ تو بہت اچھا دفاع کرنے لگے ہیں، تو آپ F-16 منگائیں گے تو وہ پھر اور کوئی چیز منگائیں گے اس کے لیے. لہٰذا آپ ہلکا سا کہہ دیتے ہیں نہیں تو کوئی بات نہیں، تو اس کے بعد پھر آپ خاموش ہو جاتے ہیں. ہاں، جو چھڑتا ہے تو لوگ اس کو اور چھیڑتے ہیں. سمپل، بڑی اچھی بات کی تھی تسی. تو بات سمپل سی یہ ہے کہ جو دفاعیت ہے، یہ 4 جو گھریلو تباہیاں ہیں ان میں سے ایک ہے. پہلی ہے نکتہ چینی، کہ اہم ہی کسی بندے تے نکتہ چینی کری جاؤ، پھاڑ لو کمزور بندہ، ان کو تو اے کی کیتا ہے، تو او کی کیتا ہے، فلاں کی کیتا ہے. اور اگر پھر بھی نہ وہ سنے تو اس میں تھوڑی سی بدتمیزی ڈالے، بدتمیزی سے نکتہ چینی کر لیں. پھر اگلا بندہ کہے گا میں معاف کر دیو، میں انج نہیں کیتا، اللہ دا واسطہ ہے، اللہ دی قسمیں، وہ جو مرضی کہے. اور اس کے بعد پھر وہ بندہ چپ کر جائے گا، دفاع کر کر کے جب وہ تنگ آ جائے گا تو وہ خاموش ہو جائے گا، جس کو ہم سٹون والنگ کہتے ہیں. میاں بیوی کا رشتہ ہو یا اولاد اور ماں باپ کا ہو، یہ روز چلتا ہے. اور جو کھپنا تپنا ہے اگر ہم یہ چھوڑ دیں اور اپنے معاملات کو نارمل رکھیں، دفاعیت میں نہ پڑیں اور سٹون والنگ بھی نہ کریں، اور کانفیڈنٹ رہیں کہ اگر آپ نے غلط نہیں کچھ کیا تو پھر آپ کو بے چینی کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا بندہ آپ ہی کلب کے ٹھیک ہو جائے گا. آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اس کی تسلیاں کرائیں.